बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महमूद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ करवाने जा रहा हूँ, आप सियासतदान हैं। मेरे साथ मौजूद हैं नवाजिश अली नंबरदार साहब, मौज़ा फ़तेहपुर, डोंगा बोंगा, डिस्ट्रिक्ट बाबरनगर। आज हम बात करेंगे यहाँ के मसाइल के हवाले से, यहाँ के क्या क्या मसाइल हैं, आइए बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह, करम अल्लाह खैरियत से पाक। हैं? हाँ जी, शुक्र अल्लाह का। सर, अगर हम यहाँ की सियासत के हवाले से बात करें तो यहाँ की सियासत को आप कैसे देखते हैं? सियासत यहाँ की तो ये हमारे जब हुकूमत आई थी पहले तो हमारी पार्टी यहाँ पीटीआई को शिकस्त हुई थी, हम्म, तो मुस्लिम लीग नून के नुमाइंदे सन जड़े वो जीत गए थे। तो उसके बाद हमने सुना है कि हमारे हलके को पीटीआई की हुकूमत ने फंड ही मुहैया नहीं किया ताकि जिससे हमारी सड़कें वगैरह या कोई तरक्याती काम वगैरह हो सकें। ठीक। हमने कई बार कोशिश की तो हमारे जो नून लीग के नुमाइंदे थे उन्होंने कहा भाई हुकूमत पीटीआई के हम कुछ नहीं कर सकते, हमारे पास फंड नहीं है। हम्म, तो हमने पीटीआई के नुमाइंदों से भी बात की तो उन्होंने कहा कि आपने जिनको वोट दिए थे इसलिए वो आपके वोट के गलत इस्तेमाल की वजह से आपके हलके को फंड ही मुहैया नहीं किया गया, आपका फंड वगैरह वो बंद है, हम्म, बंद कर दिया गया। ठीक। अच्छा जनाब, ये बताइएगा कि अगर रोड्स के हवाले से बात करें, जैसा कि हम डोंगा बोंगा से आए हैं तो रोड टूट फूट का शिकार है। तो सर ये बताएं कि इस रोड के क्या मसाइल हैं जो आप देखते हैं कि रोड्स को बनना चाहिए, और क्या ये जब से रोड बनी है उसके बाद इसकी मुरम्मती वगैरह नहीं हुई, इस बारे में बताइएगा। ये जो रोड का मसला है ये बड़ा अहम मसला है हम्म, और ये बड़ा रोड सन 1994-95 का गालबन बना है, उसके बाद एक बार भी रिपेयर नहीं हुआ। हम्म, तो रोड पहले ही बहुत जड़ा सी वो टूट फूट का शिकार है। हम्म, तो अब मुसलसल बारिशों की वजह से जगह जगह ज़्यादा टूट फूट का शिकार है, तो वो हादसात का बायस बना हुआ है। हम्म, एक्सीडेंट का वगैरह, बच्चों को तालीम के लिए स्कूल जाना, मरीज़ को शहर ले जाना, जी। अपनी फसलों को जिनस को शहर ले जाना बहुत मुश्किल है। हम्म, इस वक्त तो कोई चीज़ वहाँ आसानी से नहीं शहर जा सकती, तो मरीज़ का तो बहुत ही मुश्किल है। जगह जगह हम्म, खारे हैं, खड्डे हैं, टूट फूट का शिकार है, जी। पानी है, गड्ढे पड़ गए हैं उसमें। जी। तो इसलिए रोड का बहुत हमारा दरीना मसला है। कई बार हमने सुना भी है कि रोड 12 फुट रोड कारपेट का नोटिफिकेशन हो गया, लेकिन अभी तक उस पर कोई अमल दरामद नहीं हुआ। लेकिन हम रोड के बारे में गवर्नमेंट से बहुत मायूस हैं और हमारी हुकूमत से अपील है आपके तवसत से कि रोड जल्दी से जल्दी इसको रिपेयर किया जाए या नया बनाया जाए। ठीक। यहाँ के सियासतदान यहाँ की तरक्याती काम के हवाले से कोई काम कर रहे हैं, इस बारे में बताइएगा। नहीं, हमारे जो हल्का है डिस्ट्रिक्ट बावलनगर का डूंगा बूंगा का इलाका, यहाँ कोई भी तरक्याती काम नहीं हुआ। वाटर सप्लाइयाँ भी ख़राब हैं, तो उनके पास कोई फंड वगैरह ही नहीं है। तो पीटीआई का सबसे पहला मंशूर था कि हम इख्तियारात की तकसीम जेड़ी निचले सतह तक तकसीम करेंगे, जी। लेकिन उन्होंने यूनियन काउंसिल सी उसका उन्होंने ख़त्म कर दिया। तो इस वजह से तरक्याती फ़ंड भी हमें कुछ नहीं मिला, ना कोई हाँ। सड़क, ना कोई नालियाँ, ना कोई सोलंग वगैरह, ना कोई गाँव में, ना कोई ये हमारी सड़क का बहुत मसला है, बुरा हाल है लोगों का घरों के अंदर। ठीक। अ, पिछले 1 माह से जो है यहाँ के मानसून की बारिशें हो रही हैं, फसलों को नुकसान पहुँच रहा है। इस हवाले से आपकी क्या राय है, क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? मुसलसल बारिशों की वजह से बहुत कसीर तादाद च फसलां तबाह हो चुकी ने। हुँ, बाकी जड़ियाँ खड़ियाँ ने वो भी बीमार हैं। महकमा ज़राअत का फील्ड अमला है, वो भी इतना काविश नहीं करता कि वो बाहर आके लोगों को तदबीर बताए, को पानी की निकालने की निकासी वगैरह को बेहतर बनाया जाए। तो गवर्नमेंट को चाहिए कि किसान सबसे पहले तो लैंपी स्किन वायरस की वजह से जानवरों से हुँ, की मौत की वजह से किसान बहुत माशी मुतासर हुआ है। हुँ, उसके बाद फसलें ख़राब होने की वजह से गवर्नमेंट को चाहिए कि किसानों को कोई किसान पैकेज दे, या कोई जो ज़रूरी कर्ज़े ने जो लेकर खाद बीज किसानों ने इस्तेमाल किया ज़रूरी बैंकों से या दूसरे बैंकों से किसी से भी, तो वो भी गवर्नमेंट को चाहिए कि किसानों को, फार्मरों को माफ़ कर देनी चाहिए।
کر دیں۔ ٹھیک اچھا جناب، بارش ہونے کے بعد جو ہے فصلوں کو کن کن نقصانات ہو سکتے ہیں، اس بارے میں آپ کسانوں کو کیا کہیں گے؟ بارشوں کی وجہ سے جو فصلیں کھڑی ہیں وہ بھی بیمار ہو گئی ہیں، کچھ نہ کپاس کی فصلیں ہمارے علاقے میں زیادہ دھان کی نہیں ہیں، اچھا تو کپاس کی فصل بہت ساری فصل تو پانی سے متاثر ہو کے جو سوکھ چکی ہے، بالکل ختم ہو چکی ہے۔ کچھ ہیں جو اونچی جگہ پہ تھی تو ان میں اجے فصل تو کھڑی ہے لیکن وہ بھی بیمار ہے، وہ بھی تندرست نہیں ہے، یعنی کہ وہ قابل نہیں ہے کہ زمیندار کو کوئی سپورٹ کرے گی۔ ٹھیک اچھا سر، بجلی کے بل کے حوالے سے جو ٹیکس بڑھائے گئے ہیں اس پر آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو، کیا تبصرہ ہے؟ بجلی کے بل میں یہ جو ٹیکس بڑھایا گیا ہے یہ بہت زیادہ ٹیکس بڑھایا گیا ہے، یہ تو ایک جو عوام کا معاشی قتل ہے قسم کا کرنا، تو لوگ بہت جڑا پریشان ہے، بل پے نہیں کر رہا ہے، بلوں کے اتنا ٹیکس لگانے کی وجہ سے لوگ بہت پریشان ہے، گاؤں میں ہر لوگ عوام رو رہی ہے کہ یہ کیا ہو گیا، جس کو 3,000 بل آتا تھا اس کو 8-10,000 بل آنے لگ گیا، جس کو 400-500 آتا تھا غریب سے غریب کو، اس کو بھی اب 2,000 کے قریب بل آ رہا ہے، تو وہ بل بھرنے بہت مشکل ہیں، کسی کے پاس اتنے بار عوام بہت غریب ہے لوگ یہاں کے، تو بلوں میں یہ ٹیکس گورنمنٹ کو نہیں لگانا چاہیے، ٹھیک اس کو فی الفور ہٹانا چاہیے۔ واٹر سپلائی کی سہولت ہے یا نہیں، اس بارے میں کیا کہیں گے؟ واٹر سپلائی بھی ہماری سن 94-95 کی تھی، بہت پرانی تھی، وہ ایکسپائر ہو گئی ہے، تو اس کی لائنیں بھی ایکسپائر ہو گئی ہیں، وہ واٹر سپلائی بھی جو ٹرپائن تھی وہ بھی ایکسپائر ہو گئی ہے، تو پانی کا ہمارا بہت برا حال ہے، یہاں کے پانی نیچے زمین کے کڑوے ہیں، تو اس کی وجہ سے ہم معدے کی بیماریوں میں مبتلا ہیں، تو ہم پانی کی بھی اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے علاقے میں موضع فتح پور میں ہمیں کوئی نئی ٹربائن دی جائے جو کہ پانی ہمیں اچھا پانی مہیا ہو تو ہم پئیں تاکہ ہم بیماری سے بچ سکیں۔ سر، ڈونگا بونگا میں ڈاکٹروں کی سہولت موجود ہے، سرکاری ہاسپٹل میں ڈاکٹرز ملتے ہیں، جب آپ جاتے ہیں ڈاکٹروں کی سہولت ہے، اس بارے میں کیا کہیں گے؟ ڈونگا بونگا میں اسپتال میں HRC ایک چھوٹا اسپتال ہے، اس میں کافی عرصے سے ایک حادثہ ہوا تھا اسپتال کے ساتھ، اس کے بعد کوئی جدید مشینری وغیرہ ابھی تک نہیں ہے اسپتال میں، تو ڈاکٹر تو موجود عملہ تو ہیں لیکن اس تعداد میں یا وہ جو فیسلٹی مریض کو ملنی چاہیے وہ یہاں نہیں مل پاتی، تو یہ پھر ریفر کر دیا کرتے ہیں بہاول نگر، اس لیے کہ ان کے پاس وہ نہیں ہوتا جو اپنی چیزیں اسپتال میں ہونی چاہیے، تو اس کی وجہ سے پھر وہ ریفر کر دیتے ہیں ڈسٹرکٹ DHQ کو مریض کو، تو وہاں لے جانا، گاڑیوں کے کرائے، ڈیزل پٹرول آج بہت مہنگا ہے، مہنگائی کا دور ہے، تو وہاں سے گاڑی میں وہاں لے جانا، تو عوام بہت غریب ہے، تو مریض کو اس خرچہ جو مریض کا وہ افورڈ نہیں کر سکتے ٹرانسپورٹ کا۔ ٹھیک ہے، آخر میں سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو، اپنے حلقے کی عوام کو، کسانوں کو آپ کا کیا پیغام ہے؟ یہی پیغام ہے کہ اللہ کے حضور دعا مانگیں، مسجدوں میں جائیں، نماز ادا کریں کہ یہ آفات ہے، بارش کی وجہ سے کسان فارمر تو پورے ہمارا علاقہ یہ جو ہے سارا کسانوں کا ہی ہے، تو دار و مدار سارا ہمارے علاقے کا زراعت پر ہے، تو یہ مسلسل بارشیں آ رہی ہیں جس کی وجہ سے فصلیں سوکھ چکی ہیں، کوئی سوکھ رہی ہیں، کوئی کسان پریشان ہے، کوئی پانی کی نکاسی کا انتظام اتنا وسیع نہیں ہے، تو باقی یہ جو سیم نالے ہیں ان کی بھی صفائی کی جائے، تو ان کو بھی بحال کیا جائے، لوگ بہت پریشان ہیں، تو یہی ہے کہ حکومت کو چاہیے ہمارا ساتھ دے اور کسانوں کو کوئی ریلیف دے، کوئی پیکج دے، اس وجہ سے ورنہ کسان بہت مشکل میں ہے اس وقت۔ ٹھیک، بہت شکریہ سر۔ جی تو ناظرین، نواز علی صاحب سے ہم بات کر رہے تھے، مسائل کے حوالے سے بات کی ڈونگا بونگا میں، تو ایک نئی نشست میں ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔